अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ऐवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, आजकल जो सियासी मंजरनामा बन रहा है या जो आप चीज़ें देख रहे हैं, जो सियासी उफक पे जो चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं, इलेक्शन की तरफ गो के हम जा रहे हैं, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा कि हम इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं। यानी जो चीज़ें होती हुई नज़र आ रही हैं आपको 8 फरवरी के हवाले से, कोई गहमा गहमी इलेक्शन की नज़र नहीं आ रही, यानी हर तरफ पईमुर्दगी है। यानी जो सहूलतकारों ने जो सोचा था वो चीज़ें अब होती हुई नज़र नहीं आ रही। अब एक ज़ेर नज़र वीडियो है, इसमें कामरान शाहिद साहब का एक प्रोग्राम है, इसमें मेहमान बैठे हुए हैं। इरशाद भट्टी जो है वो हस्ब मामूल ऑन फायर हैं, और फिर इसके बाद हफीजुल्लाह न्याजी साहब ने जो फरमाया है, ज़रा आप वो देखिए, फिर इसके ऊपर बात। साहब, सुप्रीम कोर्ट नवाज शरीफ साहब की इखलाकी साख भी बहाल कर सकेगी। जिस तरह के हमले हो रहे हैं भट्टी साहब और दूसरे क्रिटिक सोशल मीडिया पे और दूसरे अवाम भी करती है, क्या वो करप्शन का दाग धुल सकेगा? इवन उनकी ताहियात नाअहली भी खत्म हो जाए, वो हाई मॉरल ग्राउंड दोबारा ले सकेंगे मियाँ साहब जो इन करप्शन केसेस से पहले थे? क्या सुप्रीम कोर्ट धो पाएगी या कोई भी फैसला? अगर हमारे जो है जो दलील है उसकी बुनियाद जो साइटेशन हम दे रहे हैं वो है, तो वाटरगेट स्कैंडल तो ना चोरी का था ना झूठ का था, और निक्सन ने भी नहीं किया था। वो तो उसके स्टाफ के ऊपर एक इल्ज़ाम था कि जो उन्होंने डेमोक्रेट्स का जो ऑफिस है जी उसको हाईजैक किया, उसके अंदर जाके कुछ चीज़ें जो है हाईजैक की, और सारा ठीक है। फिर उसके बाद निक्सन का कोई मुआवजा नहीं हुआ, कोई सारी उम्र के लिए नाअहल नहीं हुआ, रिज़ाइन कर गया। क्लिंटन का जो है उसका कुछ भी नहीं हुआ, केस चला, बल्कि पूरा कोर्ट तक गया और सब कुछ हुआ, लेकिन क्लिंटन उसके से जो है बरी हो गया। तो दोनों रेलेवेंट नहीं है। बात तो ये हो रही है कि ताहया नाअहली की कोई सजा जो है वो क्या चीज़ क्या है। देखिए, पहली बात मैं आपको बताऊँ, आप हैरान होंगे कि कतई नज़र इसके कि सादिक अमीन जो है ये टर्म्स का जो इस्तेमाल है ये हमें जेब नहीं देता। हम सारे जो मुसलमान बच्चे बड़े हुए हैं, हमने बचपन में सादिक अमीन क्या ज़्यादा मोहम्मद अली जिन्नाह के साथ कभी लिखाया था किसी ने हमारी छोटी किताबों में? जी सिर्फ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक के साथ लिखता था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर हम बात ऐसे कर रहे हैं, तो मैं तो खुदा यकीनन में खौफ आता है कि जो जहाँ से हम बोल रहे होते हैं, पता नहीं हम अपने गर्भानों में नहीं जानते। यही बात काई साहब ने कही कि यार ये जजेस जो हम फैसला कर रहे हैं, हम क्वालिफाई करते हैं किसी के बारे में ये कहते हो कोई झूठ है। फिर तीसरी बात यह है कि कुरान के अंदर हैरान आप होंगे कि ना हदीस में कहीं झूठ की सजा नहीं है। ये पाकिस्तान का आईन नहीं देता है कि आपको एक सियासी पोजीशन को एक जज बैठ के एवेल्युएट करता है, सेशन जज, और वो कहता है कि नहीं साहब, लेकिन झूठ की सजा तो पूरी दुनिया में है। पब्लिक ऑफिस होल्ड करके आप झूठ बोल ही नहीं सकते। मैं मान गया हूं भाई, मान गया हूं। अभी आप रेफरेंस देना, हमने इस्लाम को फिर क्यों दरमियान में लाया? मैंने कहा काई साहब ने यही बातें की है। काई साहब ने जिस तनाजर में की है वो की और तनाजर है। मैं तो कोशिश कर रहा हूँ कि भट्टी साहब की इतनी दिलपजीर गुफ्तगू सुनने के बाद, और अगर काई साहब तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है, जो सुप्रीम कोर्ट का कोई बंदा उनके मामला हैंडल कर रहा है, तो यकीनन के बयान ले लें, यकीनन कोई रहनुमाई होगी कल जज अदालत में। जिस खूबसूरती से रिपोर्ट कार्ड बैठ के आज सारे कोर्ट का बताया कि कहाँ कहाँ गलती कर रहे हैं, बल्कि जो अल्फाज इनके वो तो मैं नहीं दोहरा सकता हूँ। मैंने तो उनके बारे में नहीं दोहराया था जिन्हें अदालतों का मजाक उड़ाते रहे थे 1916 से 2016 से लेके आज तक कि आओ बच्चे आओ तुम्हारी तहकीक करते हैं पैनामा के ऊपर, और फिर क्या क्या उनको जो हजीमत और शर्मिंदगी उठानी पड़ी कि व्हाट्सएप कॉल, छोड़ो मारो गोली, क्या मुकदमे चले। मैं तो कहता हूँ शर्म आनी चाहिए नवाज शरीफ साहब की सजाओं वाले मुकदमे का जिक्र करते हुए भी। भाई शर्म आनी चाहिए। कामरान जी सर, ऑन ए फेयर नोट, नहीं मैं आप भट्टी साहब को ना क्यों नहीं कह रहा, मैं सबको कह रहा हूँ। अजीब अली मेरी इज्जत करता है, उसमें दिल से मेरी इज्जत करता है, तो बोर्ड ना खत्म कराए। ये लड़ाएगा नहीं, आप एक ग्रुप के लोग हैं, मैंने क्यों लड़ाना भाई? जी नहीं साहब, आप कंप्लीट करें यार, बात तो करनी है। जी सर, अच्छा बात यह है जी कि आपने जिसको कहना चाहिए कि जहाँ तक लेके गए वहाँ पे ये पाकिस्तान की तारीख का स्याह बाब है। इमरान खान को तो भी सजा हुई नहीं है, लेकिन नवाज शरीफ साहब नहीं साहब, मुझे एक बात बताएं कि आपको इस सारे मामले में इमरान खान राइज करता हुआ नजर आ रहा है? इमरान खान को मिलना चाहिए अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली, या नवाज शरीफ साहब राइज करते हुए नजर आ रहे हैं कि वो जेल से बैठ के भी भाई
اکانومسٹ میں کالم لکھ رہے ہیں کہ میرے ساتھ پتہ نہیں کیا ہوگا، اور وہ چھپ رہے دھڑا دھڑ. آج انہوں نے الیکشن کمیشن کے اراکین کو ذرائع اطلاع دی ہے کہ دھمکیاں دی ہیں عمران خان نے. انہوں نے کہا کہ بھائی میں تم سب کو دیکھ لوں گا، تمہاری شکلیں بھی میں جانتا ہوں، تمہارا نام بھی میں جانتا ہوں، آرٹیکل 6 لگاؤں گا تمہارے. تو یہ جو کانفیڈنس لیول ہے، تو اس میں آپ کو ابھرتا ہوا کون نظر آ رہا ہے، جیل والا بندہ یا آزاد بندہ؟ میں تو یہ پریشان ہوا ہوں. کامران بدقسمتی ہے کہ بدقسمتی سے مجھے ایڈمٹ کرنا پڑتا ہے کہ عمران خان ان سے یہ جنگ جیت چکا ہے اسٹیبلشمنٹ سے. اچھا. سیاستدان کیجولٹی بن گئے ہیں. آج میں بی بی کو لاسٹ میری بات پہ اور سارے مسلم نون کے لوگوں کو بڑا غصہ آ جاتا ہے کہ وہ جو ہے خوگر ہم سے بھی گلا نہیں سنتے. جب میں نے کہا کہ یہ ان کو ارریلیونٹ بنا کے رکھ دیا گیا. مجھے بتائیں اب سیاست کے اندر کوئی الیکشن آپ دیکھا گہما گہمی ہے؟ وجہ یہ نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ جس طریقے سے یہ ساری جو پلان کی گئی اس کے اندر یہ تھا ہی نہیں کہ ادھر آئے گا. یہ تو اتفاق سمجھیں کہ باجوہ صاحب جو اللہ تعالیٰ نے کی جو ہے مار میں آ گئے اور ان کو ایکسٹینشن نہ ملی جو اپنے آپ کو دینا چاہتے تھے. عمران خان کو بڑا کر کے 8 فروری کا الیکشن بھی پاکستان کو تباہی کی طرف دھکیلے گا اور 8 فروری کو الیکشن نہ کرانے بھی پاکستان کو تباہی کی طرف دھکیلے گا. یعنی کہ ہر دو صورتوں میں نئی صاحب تباہی کی خبر سنا دی آپ نے. اور ناظرین کرام آپ نے ویڈیو دیکھی، ویڈیو میں آپ نے پورا تماشا دیکھا. اس تماشے میں جو ہے وہ جو باتیں ہوئی آپ نے وہ تمام نوٹ کی. اور اب فرمائیں کہ جو ہمارے انٹلیکچوئلز ہیں، حفیظ اللہ نیازی صاحب جو ہے وہ اپنے آپ کو بڑا ایک تجزیہ نگار اور نون لیگ کا بڑا ماہیتی کہتے ہیں. اب وہ فرما رہے ہیں کہ جی جھوٹ بولنے کی سزا جو ہے وہ اسلام میں آئی نہیں ہے. ناظرین کرام جھوٹ جو ہے وہ بولنا اسلام میں سخت منع ہے. اور حدیث میں فرمایا گیا ہے کہ لعنت اللہ علی الکاذبین، یعنی اب لعنت سے بڑی سزا جو ہے وہ ناظرین کرام جھوٹ بولنے والوں کے لیے کیا اور ہو سکتی ہے. تو یعنی ایسے لوگ ہیں جو یعنی دین کے حوالے سے بھی لا علم ہے، دنیاوی حوالے سے بھی لا علم ہے. جھوٹ بولنے کی وہ نہ دنیا میں وہ کہتے ہیں سزا، یعنی نواز شریف نے اگر جھوٹ بولا ہے تو اس کو سزا کیوں ملی ہے؟ جھوٹ بولنے پہ تو کوئی سزا نہیں ملتی. حفیظ اللہ نیازی صاحب کا پوائنٹ یہ ہے، یعنی یہ کب اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے یہ ہر طرح کے جھوٹ بولتے ہیں، ہر طرح کی جو ہے وہ علمی بددیانتی کا مظاہرہ کرتے ہیں ناظرین اکرام. اور آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے یہ چیزوں کو مینوپولیٹ کر رہے ہوتے ہیں. ٹی وی پہ آگے بیٹھ کے ناجائز لوگوں کی جو ہے وہ سائیڈ لینا، پھر یعنی جھوٹوں کا ساتھ دینا. تو اب چیزیں آپ کے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں. باقی جو ارشاد بھٹی صاحب نے فرمایا کہ جی نواز شریف صاحب جو ہے یہ لاکھ پردوں میں سے بھی اگر یہ دوبارہ چوتھی بار کیا 5ویں بار بھی اگر یہ وزیر اعظم بن جائیں تو کیا یہ اپنی اخلاقی برتری ثابت کر سکیں گے؟ کیا لوگ ان کو برداشت کریں گے کہ جی ہمارا جو وزیر اعظم ہے وہ دنیا کا کرپٹ ترین انسان ہے، دنیا کا جھوٹا ترین انسان جو ہے وہ ان 25 کروڑ عوام کے اوپر ان کے سہولتکاروں نے جو ہے وہ مسلط کیا ہوا ہے. تو چیزیں ناظرین کرام نہ جانے کس طرف جا رہی ہیں. اور جیسا کہ حفیظ اللہ نیازی صاحب نے فرمایا کہ جی 8 فروری کو اگر الیکشن ہوتے ہیں تو بھی مصیبت ہے، اور اگر نہیں ہوتے تو بھی مصیبت ہے اس ملک کے لیے. تو دعا یہ کرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ اس ملک پہ جو یہ مصیبتیں یا جو آفات کا جو سائے منڈلا رہے ہیں، اللہ کرے ناظرین کرام ان سے بچت ہو جائے. ہمارا ملک جو ہے وہ دوبارہ اگر ترقی کی راہ پر، ترقی کے ٹریک پر جو ہے وہ دوبارہ گامزن ہو جائے تو اللہ کا فضل ہو جائے گا ہم پہ. وگرنہ جو ہے وہ تباہیاں اور بربادیاں جو ہے وہ ہمارے انتظار میں ہیں. آپ کو بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا ویڈیو دیکھنے کے لیے. اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کیجیے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. آپ کا بہت شکریہ.